शबान का चाँद नज़र आने से पहले सिर्फ एक अमल कर लो, किस्मत का रुख बदल जाएगा। अक्सर लोग इस राज को नहीं जानते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। प्यारे नाज़रीन, आज हम एक ऐसे अजीम और बबरकत महीने की बात करने जा रहे हैं जिसकी कदर व कीमत को समझ लेना इंसान और दुनिया और आखिरत दोनों संवार सकता है। अगर कोई खुश नसीब बंदा शबान का चाँद नज़र आने से पहले अल्लाह की तरफ रुजू कर ले, दिल को झुका ले, नीयत को साफ़ कर ले और अल्लाह के हुज़ूर आजिज़ी अख्तियार कर ले तो अल्लाह ताला इसके दर्जात बुलंद फरमा देता है। इसकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियाँ पैदा फरमा देता है जिनका वो खुद भी तसव्वुर नहीं कर सकता। यही वो वक्त होता है जब किस्मतों के रुख बदलते हैं, बंद दरवाजे खुलते हैं और वो फ़ैसले हो जाते हैं जो इंसान बरसों से चाह रहा होता है मगर समझ नहीं पाता। ये महीना आखिर इतना ख़ास क्यों है? माह शबान इस्लामी साल का वो मुबारक महीना है जो रजब और रमज़ान के दरमियान वाक़ है। लेकिन अफसोस कि अक्सर लोग इस महीने को नज़रअंदाज कर देते हैं, हालांकि इस्लाम में इसकी एक ख़ास अहमियत, अजीम शान और बेमिसाल फजीलत बयान की गई है। शबान वो महीना है जो हमें रमज़ान की तैयारी का अमली पैगाम देता है। ये एक ऐसा महीना है जो हमें गफलत से निकाल कर इबादत की तरफ, दुनिया की फ़िक्र से हटाकर आखिरत की तैयारी की तरफ और नफ्स की ग़ुलामी से निकाल कर अल्लाह की बंदगी की तरफ ले जाता है। यही वजह है कि इस महीने को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास नस्बत हासिल है। इस्लाम में शबान की कदर व कीमत इसलिए भी बहुत ज़्यादा है कि ये महीना अमाल के उठाए जाने का महीना है। रवायत में आता है कि पूरे साल के अमाल अल्लाह ताला के हजूर पेश किए जाते हैं और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह बात बहुत पसंद थी कि जब अमाल बारगाह इलाही में पेश हों तो आप रोज़े की हालत में हो। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबान में कसरत से रोज़े रखा करते थे। हत्ता के बाद सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से फरमाया कि हमें यूँ महसूस होता कि आप पूरा शबान ही रोज़े में गुजार देते हैं सवाए चंद दिनों के। ये अमल हमें सिखाता है कि शबान महज एक आम महीना नहीं बल्कि रूहानी तैयारी का महीना है। शबान की अहमियत इसलिए भी है कि वो महीना है जिसमें इंसान को अपने गुज़श्ता अमाल पर गौर करना, अपने कोताहियों पर नदामत करने और आने वाले वक्त के लिए इस्लाह की फ़िक्र करने का मौका मिलता है। ये महीना हमें सिखाता है कि अगर हमने अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत करना है तो हमें रमज़ान से पहले अपने दिल को साफ़ करना होगा, अपने अमाल को दुरुस्त करना होगा और अपने नफ्स को काबू में लाना होगा। शबान दरअसल एक पल है जो हमें रब की रूहानियत से रमज़ान की अज़मत तक ले जाता है। तारीख़ इस्लाम पर नज़र डालें तो हमें मालूम होता है कि शबान और मौसम में कई अहम वाक़यात रूनुमा हुए हैं जिन्होंने इस्लामी तारीख़ का रुख मुतय्यन किया। इन्हीं में सबसे अजीम वाक़या तहवील क़िबला का है। शुरू में मुसलमान बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज़ अदा करते थे, लेकिन शबान के महीने में अल्लाह ताला के हुक्म से क़िबला तब्दील करके खाना काबा की तरफ कर दिया गया। ये वाक़या ना सिर्फ इबादत की ज़ाहिरी रुख की तब्दीली था बल्कि ये ईमान की आजमाइश भी थी। सच्चे मोमिन वो थे जिन्होंने फ़ौरन अल्लाह के हुक्म पर सर तस्लीम खम कर दिया। ये हमें ये सबक देता है कि शबान इताअत, फरमाबरदारी और अल्लाह के हुक्म के आगे झुक जाने का महीना है। इस महीने में उम्मत मुस्लिमा का ये शऊर कभी अता किया गया कि असल इज़्ज़त और कामयाबी अल्लाह के हुक्म की पैरवी में है, चाहे अक्ल और इसकी हिकमत को फ़ौरन ना समझ सके। तहवील क़िबले ने यह वाज़े कर दिया कि अल्लाह जिस तरह मुतवज्जो कर दे वही सिमत असल है और बंदे का काम सिर्फ मान लेना है। ये पैगाम आज भी इतना ही ज़्यादा है जितना इस वक्त था। शबान का ताल्लुक़ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़िंदगी से इस कदर गहरा है कि आपने जो फरमाया कि ये मेरा महीना है, इस फरमान में मोहब्बत भी है, शफ़क़त भी और उम्मत के लिए रहनुमाई भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबान में इबादत का ख़ास एहतमाम फरमाते, रातों को क़याम करते, दिन को रोज़े रखते और उम्मत के लिए दुआएँ फरमाते। आपकी ये सुन्नत हमें ये बताती है कि अगर हम अल्लाह के करीब होना है तो हमें शबान को मामूली नहीं समझना चाहिए। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की शबान से मुतल्लिक़ की ऐसी खूबसूरत वाक़यात हैं जो दिल को नरम कर देते हैं। एक मौके पर उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी महीने में इतने ज़्यादा रोज़े रखते हुए नहीं देखा जितना शबान में रखते थे। इससे मालूम होता है कि आप इस महीने को किस कदर अहमियत देते थे। यह अमल हमें ये सबक देता है कि जो महीना अल्लाह के महबूब को महबूब हो वो उम्मत के लिए भी महबूब होना चाहिए। एक और पहलू जो शबान को ख़ास बनाता है वो ये है कि इस महीने में अल्लाह ताला बंदों की तरफ ख़ास रहमत के साथ मतवज्जो होता है। बंदा अगर सच्ची तौबा कर ले, अपनी गुनाहों का इतराफ़ कर ले और आइंदा के लिए पुख्ता इरादा कर ले तो अल्लाह ताला इसकी ज़िंदगी में ऐसी आसानियाँ फरमा देता है जिनका वो खुद भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता। यही वो महीना है जिसमें दिलों के ज़ंग धुलते हैं और रूह को नई ज़िंदगी मिलती है। शबान हमें ये भी सिखाता है कि अल्लाह के यहाँ देर है अंधेर नहीं। जो बंदा आज लौट आए, आज झुक जाए, आज मुआफ़ी मांग ले, अल्लाह आज ही इसकी तकदीर में खैर लिख सकता है। ये वो वक्त है जब अल्लाह बंदे और इसके औकात से बढ़कर अता फरमाता है, बशर्तिया बंदे सच्चे दिल से मांगे।
پیارے ناظرین، جب ہم شبان کی فضیلت، اس کی اہمیت اور اس کے واقعات پر غور کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات اچھی طرح سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ مہینہ محض ایک تاریخ یا ایک رسم کا نام نہیں، بلکہ یہ ایک پیغام ہے، ایک دعوت ہے اور ایک موقع ہے۔ ایک موقع اپنے رب سے جڑنے کا ہے، اپنے آپ کو بدلنے کا اور اپنی زندگی کا رخ درست کرنے کا۔ اب آتے ہیں کہ اس خاص عمل کی طرف جس کا وعدہ یہ ہے کہ اگر بندہ اس شبان معظم کا چاند نظر آنے سے پہلے کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بدل دیتا ہے۔ پیارے ناظرین، اگر کوئی ایسا مسلمان پہلے نہ کر چکے تو وہ شعبان کے مہینے کے اندر بھی یہ عمل کر سکتا ہے۔ اس کی قسمت بدل دیتا ہے، اس کے رزق میں برکت عطا فرما دیتا ہے، اس کے دل کو سکون لوٹا دیتا ہے اور اس کے مسائل کو آسانیوں میں بدل دیتا ہے۔ یہ کوئی جادو نہیں یا کوئی دنیاوی عمل نہیں، بلکہ اللہ کی بارگاہ میں عاجزی اور دعا کا وہ طریقہ ہے جو صدیوں سے اہل دل آزما رہے ہیں۔ معزز ناظرین، یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آسمان کی طرف اٹھے ہوئے ہاتھ خالی نہیں لوٹتے، جب آنکھوں سے بہنے والے آنسو اللہ کے یہاں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور جب ایک سچی نیت پوری زندگی کا نقشہ بدل دیتی ہے۔ اگر کوئی شخص اس وقت اللہ سے لوح لگا لے، اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرے اور دل سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ فیصلے فرماتا ہے جو اس کے حق پہ بہتر ہوتے ہیں، چاہے بندہ خود انہیں اس وقت نہ سمجھ پائے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ بندہ باوضو ہو کر اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دل میں یہ یقین رکھے کہ میرا رب سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے اور جانتا ہے۔ سب سے پہلے درود پڑھا جائے تاکہ دعا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے ہو کر گزرے۔ پھر وہ دعا پڑھی جائے جس میں رجب اور شعبان میں برکت اور رمضان تک پہنچنے کی التجا کی جاتی ہے۔ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا شہر رمضان۔ اے اللہ، ہمیں برکت عطا فرما رجب اور شعبان میں اور ہمیں رمضان تک پہنچا۔ اور آخر میں پھر درود پڑھ کر اپنے دل کی حاجت اللہ کے سامنے رکھ دی جائے۔ یہ وہ عمل ہے جو بندے کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے، اس کی تقدیر میں خیر لکھوا دیتا ہے اور اس کے حالات میں برکت کا سبب بن جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ سب الفاظ نہیں بلکہ یقین کا کھیل ہے۔ اگر یقین سچا ہو، نیت خالص ہو، دل جھکا ہوا ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرماتا ہے۔ یہی شعبان کا پیغام ہے اور یہی اس کی روح ہے اور یہی اس کی اصل قدر و قیمت ہے۔ اللہ ہمیں اس مبارک مہینے کی قدر کرنے کی، اس سے فائدہ اٹھانے کی اور اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ معلوماتی اور ایمان افروزہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ اسے لائک ضرور کیجیے گا اور اس نیک عمل کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں اور عزیزوں تک ضرور پہنچائیے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی کو بھلائی کی طرف بلاتا ہے تو اسے ویسے ہی اجر ملتا ہے جیسے کہ عمل کرنے والے کو ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کی ہوئی ویڈیو کسی کے دل کی دنیا بدل دے، کسی کو علم عطا کر دے، کسی کی زندگی میں روشنی لے آئے اور اس کا ثواب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کے نامہ اعمال میں جمع ہوتا جائے۔ یاد رکھیے، اچھی بات کو پھیلانا خود ایک نیکی ہے اور نیکی کے چراغ جلانے والے کبھی اندھیروں میں نہیں رہتے۔ لہٰذا ناظرین، ہماری ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل بنائیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی مزید ایمان افروز اور معلوماتی ویڈیو آپ سب تک پہنچ سکے۔ ہم دل کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آپ کے گھروں میں برکت نازل عطا فرمائے، آپ کی دعاؤں کو قبول عطا فرمائے، آپ کی دین اور دنیا کے مسائل آسان کرے اور آپ کو دین کی خدمات کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقدس مہینے کے صدقے ہم تمام کے گھروں میں کی مشکلات کو دور کر کے اللہ آسانیاں فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہنگائی کے عذاب سے بچائے اور تمام تندرستیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کا حامی اور ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، جاتے جاتے کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کرتے جائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔